जी, आज का हमारा टॉपिक है एंगर मैनेजमेंट। हम जब भी कभी गुस्से में आते हैं, हमें नहीं पता चलता, हम कुछ भूल जाते हैं और उसके बाद एक रिग्रेट और एक कंटिन्यूअस सी जो गिल्ट फीलिंग है, वो हमारे साथ हमारी लाइफ में चलना शुरू हो जाती है। और इस तरह से फिर देखने में आया है कि अगर हम गुस्सा करने की हमें आदत हो जाती है, तो फिर हम हर छोटी-छोटी चीज़ पे गुस्सा करने लगते हैं। तो आज हम देखेंगे कि गुस्से के मोस्टली रीज़न्स क्या होते हैं और हम इसे कैसे कोप कर सकते हैं। और अगर हमें किसी सही बात पे गुस्सा आता है, समटाइम वैलिड रीज़न्स होती हैं जिस पे गुस्सा आता है, तो उसे हमें एक्सप्रेस करना कैसे चाहिए, उसे लेट गो करना चाहिए या इग्नोर भी करना है तो किस तरह करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि गुस्से के मोस्टली रीज़न्स क्या होते हैं। देखिए, एक पॉजिटिव एंगर होता है, एक नेगेटिव एंगर होता है। नेगेटिव एंगर ये है जो आपको भी गिल्ट दे दे और आपके रिलेशनशिप को भी खराब करे। और पॉजिटिव एंगर ये है कि जो जिसको एक्सप्रेस करने के बाद आपको गिल्ट ना आए और आपको ये भी ना लगे कि दूसरी साइड पर भी कोई एग्रेशन वाली फीलिंग गई है। मतलब अगर हमें कोई चीज़ बुरी लगती है तो इट्स मीन वी कैन एक्सप्रेस, लेकिन उसका तरीका ये है कि हम इस तरह से इनडायरेक्ट वर्ड्स यूज़ करें कि वो हमारे वर्ड्स किसी दूसरे को भी तकलीफ मत दें और हमें भी ना दें। अक्सर औकात मैं ये देखती हूँ कि जो लोग गुस्सा करते हैं वो बहुत ज़्यादा अनहेल्दी होते चले जाते हैं। लाइक उनकी नेगेटिव एनर्जी इतनी ज़्यादा होने चली जाती है कि ऐसा लगता है जैसे उन्हें गुस्सा करने का, गुस्से को एक्सप्रेस करने का खास फ़ायदा नहीं हुआ। नॉर्मली तो हम गुस्से को एक्सप्रेस इसलिए करते हैं कि हमें फ़ायदा हो। मतलब अगर हमें किसी की कोई बात बुरी लगी है तो हम गुस्से से उसको बता दें, हम बिल्कुल एब्यूसिव हो जाएँ या इतने एग्रेसिव टोन में आ जाएँ। तो अगर उसके बाद हमें लगता है कि हम खुद ही इतना ज़्यादा डाउन फ़ील करते हैं, हम अच्छे से लाइफ़ में एडजस्ट नहीं हो पाते, हमें अपना आप बुरा लगने लगता है, तो इसका मतलब कि हमने एक तो गुस्से का जो एक्सप्रेशन है वो ठीक से नहीं किया और दूसरा ये कि शायद वहाँ पे गुस्सा बनता ही नहीं था। तो बेसिकली जो मैं आम रूटीन में देखती हूँ जो एंगर के मोस्टली नेगेटिव एंगर के कॉजेज़ होते हैं वो यही होते हैं कि हम चाह रहे होते हैं कि जो हम चाहें वो हो। मतलब हम अगर किसी को अब्यूज़ करते हैं या एग्रेसिव होकर कोई टोन में कुछ कहना चाह रहे होते हैं तो उसका मतलब हम अगले बंदे के बिहेवियर को, जज़्बात को, फीलिंग्स को, थॉट्स को अपनी फ़ोर्स से चेंज करने की कोशिश कर रहे होते हैं। इस वजह से अगर हमें लगता है कि वो नहीं चेंज हो पाता हमारी इतनी एनर्जी निकालने के बावजूद भी, तो वहाँ हमें गिल्ट और रिग्रेट वापस आता है बेसिकली। तो इसमें मैं ये कहूँगी कि एक तो अगर आपको लगता है कि आप कंटिन्यूअसली एक एंगर निकालने का शिकार हो चुके हैं और आप इसको एक डिज़ीज़ की शक्ल आप इख्तियार करती जा रही है, तो आप सबसे पहले ये देखिए कि हमें हमेशा ये पता होता है कि कौन-सी सिचुएशंस हैं, जहाँ हमारी फीलिंग्स में एंगर था। लाइक हमें अगर हम ए सिचुएशन को कह दें, क्या वाक़या हुआ, क्या हालात हुए, बी हम अपने ख़्यालात को कह दें और सी हम अपनी फीलिंग गुस्से को कह दें, तो हमें ए और सी बहुत क्लियर होता है मोस्टली कि किसी ने मुझे ये कहा तो मुझे गुस्सा आया, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ तो मुझे गुस्सा आया, मैं किसी के साथ बैठी थी तो उसने मेरी पास्ट की बात याद करा दी तो मुझे बहुत गुस्सा आया कि ये कोई सिचुएशन थी, या मुझे ऐसा लगे कि घर के हालात, घर के लोग मेरे मुताबिक क्यों नहीं बिहेव कर रहे, मेरे पेरेंट्स मुझे ऐसे क्यों नहीं अंडरस्टैंड कर रहे। लाइक मल्टीपल सिचुएशंस होते हैं, लेकिन हमें जो एग्जैक्ट चीज़ है जो गुस्सा देती है, देखिए ए हमारे हालात, वाक़यात, फीलिंग सी नहीं बनाते, गुस्सा नहीं देते हमारे, हमेशा बी जो दरमियान में हमारे ख्यालात होते हैं वो हमें गुस्सा देते हैं। हमारा जो थॉट होता है उस सिचुएशन के मुतल्लिक, जो हम सोचते हैं, जो प्लान करते हैं, वो हमें गुस्सा देता है। आप जैसे देखिए, हमारी क्लास में 5 बच्चे फेल हुए हैं, उसमें से एक मैं हूँ। ये मेरी सिचुएशन है और फीलिंग में मुझे गुस्सा आ रहा है कि मैं फेल हो गई। फेल होने पर गुस्सा नहीं मुझे आ रहा, सिचुएशन के दरमियान और फीलिंग के दरमियान एक ख़्याल है कि मुझे सही से पढ़ने नहीं दिया गया, मेरे बहन-भाई बहुत शोर करते थे, मैं अपने पेरेंट्स को बहुत कहती थी। लाइक दीज़ विल बी द रीज़न्स जो मेरे ख़यालात में होंगी, जो मुझे गुस्सा दे रही होंगी। ठीक है? अगर आपको लगता है कि आपकी सिचुएशन और आपकी फीलिंग्स ए और सी आपको पता है, बी नहीं पता, तो ऑलवेज़ ट्राई टू आइडेंटिफाई योर बीज़, अपने ख़यालात। जब भी आपको कोई सिचुएशन होती है, गुस्सा आता है, ट्राई टू इग्नोर द सिचुएशन, आप उस जगह से हट जाइए और फ़ोकस कीजिए कि मेरा ख़्याल मुझे, मेरा दिमाग क्या कह रहा है। आप यकीन करें कि आप जब अपनी एबीसी बनानी शुरू करेंगे, अपने वाक़यात लिखेंगे, ख़यालात लिखेंगे, उन्हीं वाक़यात में
تو آپ دیکھیے گا آپ کی فیلنگس غصہ نہیں ہوگی، اور اگر غصہ ہوگی بھی تو وہ نیگیٹو والا اینگر نہیں ہوگی. آپ کو کوئی پرابلم اگر نظر آ رہا ہے تو آپ اس کو سولوشن نکال سکیں گے، آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ اس کے بارے میں گائیڈ کر سکیں گے، آپ اس کو ایکسپریس ایک پازیٹیو وے میں کر سکیں گے. تو ہمیشہ جب آپ کو غصہ آتا ہے، پہلی چیز آپ سچویشن کے بعد اپنے خیالات کو نوٹ کرنا شروع کریں، اور اگر آپ کے خیالات نیگیٹو ہیں اس کو پازیٹیو میں چینج کرنا شروع کریں. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ دونوں چیزیں کر کے بھی آپ کو پرابلم سالو نہیں ہوتا تو آپ ڈیپ بریتھنگ ایکسرسائز اسٹارٹ کیجیے. اگر آپ کو لگتا ہے پھر بھی آپ غصے کو کوپ اپ نہیں کر پاتے، گلٹ کا شکار ہوتے ہیں، تو پلیز ٹرائی ٹو کنسلٹ. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ اگر ہم ماہر نفسیات کے پاس جاتے ہیں وہ ہمیں پوری طرح سے سنتا ہے. اکثر اوقات ان واقعات میں، خیالات میں، حالات میں مسئلے نہیں ہوتے. ہمارا کوئی چائلڈہڈ بیسک کوئی پرابلم ہوتا ہے جو ریزالو نہیں ہوا ہوتا، کوئی ہمارا ریزسٹنٹ ڈپریشن ہوتا ہے جو ریزالو نہیں ہوا ہوتا، یا کوئی چائلڈہڈ کی ایسی نیڈ ہوتی ہے جو فکس نہیں ہوتی، یا کوئی پرابلم وہاں پہ اسٹک ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہم چھوٹی چھوٹی بات پہ اپنی ٹین ایج میں یا اڈلٹ ہوڈ میں اس طرح کا غصے کا شکار ہوتے ہیں. تو ہمیشہ آپ دیکھیں، ایک تو یہ کہ میں اپنی لائف میں غصے کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتی ہوں تو بھی نہیں کر پاتی. میں اگر اپنی لائف کے فیکٹس کو ایکسیپٹ کرتی ہوں تو بھی مجھے غصہ آتا ہے. تو اس کا مطلب یو نیڈ ٹو ٹاک وتھ سمبڈی پروفیشنلی. اگر آپ کسی ماہر نفسیات کے پاس جائیں تو وہ آپ سے خالی آپ کے غصے اور اس کے ریزنس نہیں پوچھیں گے، وہ آپ سے پوچھیں گے آپ کا چائلڈہڈ کیسا رہا، آپ کے پیرنٹس کے ساتھ ریلیشن شپ کیسے ہیں، آپ کے پیرنٹس کا آپس میں ریلیشن شپ کیسا ہے، آپ کا بہن بھائیوں سے ریلیشن شپ کیسا ہے، آپ کے دوستوں کے ساتھ کیسا ہے. کیونکہ دیکھیے جس بندے کو غصہ آتا ہے وہ اپنی خالی ایک غصے میں سفر نہیں کر رہا ہوتا، وہ موسٹلی اپنے ریلیشن شپ پرابلمس کی وجہ سے غصے کا شکار ہو رہا ہوتا ہے. یعنی اسے لگتا ہے کہ کوئی اسے ویسے ایکسیپٹ نہیں کرتا جیسے وہ چاہ رہا ہوتا ہے، اس کی ایکسپیکٹیشن کے مطابق اس کی لائف، اس کی ریلیشن شپ، اس کے دوستوں کے ساتھ ریلیشن شپ یا پیرنٹس کے ساتھ تعلقات ویسے نہیں ہوتے. تو اس کا مطلب آپ کہیں نہ کہیں اپنے خیالات میں یا آپ اپنی لائف میں اسٹک ہیں جو ریزالو نہیں ہو سکا. یو نیڈ ٹو ریزالو دیٹ. اور اس کے لیے آپ کو ماہر نفسیات کے پاس آ کر پوری اپنی بات ڈیٹیل بتانے کی ضرورت ہوتی ہے. دیکھیے اکثر اوقات ہم بہت سالوں سے بلی ہو رہے ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ ابیوزز ہو رہے ہوتے ہیں، جیسے سیکچول ابیوز ہو گیا، فزیکل ابیوز ہو گیا، ایموشنل ابیوز ہو گیا، جو ہم چھوٹے ہوتے سے لے کر بڑے ہوتے تک سہ رہے ہوتے ہیں، وہ بھی ہمارے اینگر کا ریزن بنتا ہے. تو ضروری نہیں کہ اگر ہمیں آج پریزنٹلی غصہ آ رہا ہے تو اس کی ریزن ہماری پریزنٹ سچویشن ہے. اکثر اوقات ہم بہت سارے فیوچر کے فیئرز رکھ کے اپنے دماغ میں بیٹھے ہوتے ہیں جو کہ وہ چیزیں ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتی. ہمیں ان کو لیٹ گو کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، ہمیں انہیں ٹائم تک آنے کی دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. ہم اس ٹائم کو آنے بھی نہیں دیتے، ہم ایکسیسو اس پہ سوچتے ہیں، پلان کرتے ہیں، اور یہاں تو ہم پاسٹ میں رہتے ہیں. تو وہ چیز بھی ہمیں غصہ دے سکتی ہے، ہمیں نارمل لائف کو ایز اٹ از ایکسیپٹ نہیں کرنے دیتی جیسے کہ ہمیں ضرورت ہوتی ہے. تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ہر حالات میں بہت برا نیگیٹو والا غصہ آتا ہے، اس سے آپ فرسٹریٹ بھی ہوتے ہیں، آپ کی نیگیٹو انرجی بھی بہت بنتی ہے، آلویز ٹرائی ٹو سالو اٹ. کیونکہ آپ کا جو اینگر ایکسپریس کرنا ہے وہ خالی اگلے بندے کو افیکٹ نہیں کر رہا، وہ آپ کی اگلی لائف کو بہت برے سے افیکٹ کر رہا ہے. کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ یوز ٹو ہونے جا رہے ہیں، آپ کی عادت بننے جا رہی ہے کہ جہاں جو بات بری لگی یا آپ کے مطابق نہیں، یا آپ کے دماغ کے مطابق نہیں، آپ کے دل کو اچھی نہیں لگی، آپ ہمیشہ وہاں پہ ہر کسی کو کچھ نہ کچھ کہہ کر چلے جائیں. یعنی اس سے آپ کے الفاظ سے دوسرا بندہ بھی ہرٹ ہوگا اور آپ خود بھی ہرٹ ہوں گے. اور اگر آپ کسی کے دل کو دکھائیں گے تو اس کا مطلب آپ اللہ کو بھی اپنے ساتھ ناراض کریں گے. تو ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ اگر میں ایک نارمل لائف کی طرف نہیں آ پا رہا، میں ایک غصے کا، ایکسٹریم غصے کا شکار ہوں، میری جاب، میری فنکشننگ، میری لائف، میرے ریلیشن شپ اس سے افیکٹ ہو رہے ہیں، تو آلویز ٹرائی ٹو کنسلٹ سم ویئر. کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کسی پراپر جگہ پر اس چیز کو ایکسپریس کریں تو وہ آپ کو ایسا حل دیں جس سے آپ کی لائف ایزی ہو سکے اور آپ ملٹیپل اور بیماریوں کا شکار نہ ہوں. بہت شکریہ.